अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ ज़ारा शफ़ी। उम्मीद करती हूँ आप तमाम लोग खैर खैरियत से होंगे। तो अब से कुछ ही लम्हात पहले मॉडल और एक्ट्रेस हुमैरा असगर को आहों और सिस्कियों में सुपुर्द खाक कर दिया गया है। गुज़िश्ता रोज़ हमने देखा था कि उनके जस्ते खाकी को रिसीव करने उनके जो भाई हैं वो पहुँचे थे और कुछ सवालात उन्होंने उठाए थे रिगार्डिंग कि दरवाज़ा जनाब अंदर से बंद था और उन्होंने ये भी कहा कि जो मालिक मकान है मीडिया उससे कुछ इंटरोगेट नहीं कर रहा, हालांकि उससे भी इंटरोगेशन करनी चाहिए। अब कुछ मज़ीद पहलू भी सामने आते हुए नज़र आ रहे हैं। ये भी कहा जा रहा है कि जो वफाकी तहकीकाती इदारा है उसको कंप्लेन भी उन्होंने दर्ज कराई थी कि उनको कुछ थ्रेट्स मौसूल हो रहे थे और कुछ धमकियाँ भी उन्हें मौसूल हो रही थीं। अब ये बात भी कंफर्म हो गई है कि जो उनकी डेड बॉडी है वो कम अज़ कम 8 से 10 माह पुरानी है। जो क्राइम रिपोर्टर हैं, सीनियर क्राइम रिपोर्टर्स, उनकी जानिब से ये चीज़ पहले ही आइडेंटिफाई कर ली गई थी और फॉरेंसिक रिपोर्ट से पहले ही कई लोग ये क्लेम करते हुए नज़र आ रहे थे, क्योंकि बॉडी इतनी गल सड़ गई थी और डिकम्पोजिशन के भी बिल्कुल एडवांस स्टेज पर थी। तो उसको देख के कहा यह जा रहा था कि ये एक माह पुरानी नहीं बल्कि कई माह पुरानी है। अब इसकी क्लैरिफिकेशन भी मंजर आम पर आ गई है, क्योंकि उनके घर से, ख़ासकर उनके फ्रिज से जो चीज़ें मिली उनकी एक्सपायरी डेट भी 2024 सितंबर या अक्टूबर की है। फिर उनकी जो व्हाट्सएप से डिटेल्स निकाली गई, फ़ोन से डिटेल्स निकाली गई, वो भी ग़ालिबन 2024 की आ रही हैं। फिर हमने देखा कि एक उनके स्टाइलिस्ट हैं दानिश, उन्होंने भी ये कहा कि एक कोलैबोरेशन रील के लिए जो उनसे रब्ता किया गया था और रब्ता नहीं हो पा रहा था, तो उन्होंने मैसेजेस किए, तो फ़ोन भी ग़ालिबन उनका नहीं लग रहा था। कांटेक्ट करने की उन्होंने कोशिश की। उसके बाद उन्होंने कुछ मीडिया पब्लिकेशन से कहा कि भाई ये ख़ातून मिसिंग हैं और बिल्कुल ही अनरिस्पॉन्सिव हैं, तो आप कोई ख़बर इनसे मुतालिक शाया करें। जिस पर दानिश ये बताते हैं कि मीडिया पब्लिकेशंस ने ज़्यादा कोई कान नहीं धरे उसके ऊपर। कुछ पब्लिकेशंस की जानिब से पोस्ट की गई, लेकिन मीडिया इंडस्ट्री तब भी नहीं जागी है। तो मीडिया इंडस्ट्री पे भी इस वक्त बहुत ज़्यादा तनकीद हो रही है और इसमें तो कोई दो राय नहीं है, क्योंकि हम देखा है कि अक्सर एक्ट्रेस ये बातें कर रही होती हैं कि इस मीडिया इंडस्ट्री में कोई भी आपका दोस्त नहीं होता है। अब हमने देखा है कि चाहे सोनिया हो, यासिर हुसैन हो या जो दीगर आर्टिस्ट हैं, वो काफ़ी हद तक इस सारे सिलसिले में आगे आए हैं और उन्होंने कहा था कि अगर घर वाले इनकी बॉडी को रिसीव नहीं करते हैं या इनकी आखिरी रसूमात नहीं करते हैं तो फिर हम इनकी आखिरी रसूमात करेंगे। लेकिन जो कानूनी चाराजोई होती है उसमें जो पहले फ़ौक़ियत दी जाती है वो घर वालों को ही दी जाती है। तो इंतहाई दर्दनाक गुमनामी में उनकी मौत वाक़या हुई है और ज़ाहिर है वो तन्हाई का शिकार रहीं। अब कहीं कहीं से ये भी सुनने में आ रहा है कि जो उनके इलाका मकीन हैं वो कहते हैं कि उनके घर से जनाब चीखो पुकार की आवाज़ें भी सुनाई देती थीं। फिर बहुत से लोग ये कहते हैं शायद वो डिप्रेशन का शिकार हो गई थी। हालांकि अभी तक जो उनका फॉरेंसिक हुआ है उसमें ये बात तो वाज़ेह हो गई है कि किसी किस्म की कोई ज़बरदस्ती, कोई ज़्यादती उनके साथ नहीं की गई है। उनकी जो बॉडी बोन्स हैं वो सलामत हैं और उनमें किसी किस्म के ऐसे एविडेंस नहीं मिले हैं कि इनके साथ कोई ज़्यादती हुई हो या कोई मर्डर हुआ हो। मर्डर का कोई आंसर देखने में नहीं आ रहा, बिकॉज़ जो उनका घर दिखाया गया है उसमें चाहे उनकी घर की, उनके बेड की जो बेडशीट्स हैं वो भी नीट एंड क्लीन बताई जा रही हैं। फिर जो एक वीडियो छोटी सी उनके घर की सामने आई है उसमें भी तमाम जो चीज़ें हैं वो सिमटी हुई और अपनी जगह पर बड़ी ऑर्गेनाइज्ड नज़र आ रही हैं। सिर्फ मिट्टी की गर्द हम देख सकते हैं और जाहिर है जब 8-9 माह से घर में साफ़ सफाई नहीं हुई होती है तो इस तरह की गर्द ऑलरेडी पैदा हो जाती है। फिर आप अलमिया ये भी देखें कि जिस फ्लैट में वो रह रही थी उस फ्लोर पर आमने सामने दो घर थे और जो उनके सामने वाला घर था वो लोग भी तकरीबन सितंबर में ही अब्रॉड चले गए थे और आई थिंक फ़ैब 2025 में वो वापस पहुँचे हैं। तो इस वजह से जो एक सवाल बार बार उठ रहा था कि लोगों को जी बदबू क्यों नहीं आई, ताफ़ुन क्यों नहीं उठा, लोगों ने इसको महसूस क्यों नहीं किया या महसूस किया तो इग्नोर कर दिया। उसकी वजह ये थी कि बताया जाता है कि जब बॉडी इब्तदाई स्टेज में होती है गलने सड़ने के, तब ज़्यादा आपको ताफ़ुन महसूस होता है, लेकिन उसके बाद
وہ جو تعفن ہوتا ہے وہ کافی حد تک کم ہو جاتا ہے. لیکن ابھی بھی میں دیکھ رہی ہوں سوشل میڈیا پر کہ بہت سے لوگ ہیں جو یہ کہہ رہے ہیں کہ جس طرح ان کی موت واقع ہوئی ہے وہ بالکل بھی ایک سیدھا کیس نہیں ہے جیسے اسے پورٹری کیا جا رہا ہے، جیسا دکھایا جا رہا ہے، بلکہ لوگوں کی یہ رائے ہے کہ یہاں پر مرڈر کا ایک عنصر پیدا ہو سکتا ہے. پھر ہم نے یہ بھی دیکھا کہ ایک شہری نے درخواست بھی دائر کی ہے جس نے یہ کلیم کیا ہے کہ یہ طبعی موت نہیں ہے بلکہ ان کو قتل کیا گیا ہے. اب دیکھتے ہیں جناب اس سارے سیناریوں میں کیا صورتحال مزید ڈیولپ ہوتی ہے، تحقیقات کہاں تک پہنچتی ہے، کیونکہ لوگ یہ بھی کلیم کر رہے ہیں کہ ان کے خاندان کے اندر بھی کافی تنازعات چل رہے تھے. پھر ان کی بھابھی کے اسٹیٹمنٹس بھی کچھ سامنے آ رہے ہیں جس پہ وہ کہتی ہیں کہ جو حمیرہ تھیں وہ کچھ ٹائم پہلے تقریباً 1 سال پہلے وہ انہوں نے گھر کا وزٹ بھی کیا تھا، اور وہ یہ بھی کہتی ہیں کہ وہ اپنی ماں سے اپنے حصے سے متعلق اور پیسوں سے متعلق مطالبات کرتی رہی تھیں. حالانکہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ان کے بھائی مسلسل یہ کہہ رہے ہیں کہ میری جو بہن تھی وہ بڑی خود مختار بھی تھیں، اور ساتھ ساتھ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ایسی کوئی بات نہیں تھی کہ انہوں نے کوئی پیسوں کا مطالبہ خاندان سے کیا ہوا ہو. تو ابھی تک جو سیناریو ہے جو کہ بتایا جا رہا ہے کہ ان کی جو موت ہے وہ طبعی ہوئی ہے اور کسی قسم کے قتل یا پھر ان کے ساتھ زیادتی کے کوئی شواہد نہیں ملے ہیں. لیکن اگر آپ سوشل میڈیا پر دیکھیں تو بہت ساری جو باتیں ہیں اس متعلق وہ کی جا رہی ہیں، اور بہت سے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کی تھورو انویسٹیگیشن ہونی چاہیے، اور ان کے ساتھ خدا نخواستہ اگر کوئی زیادتی ہوئی ہے تو پھر انصاف کے تمام تر جو تقاضے ہیں وہ پورے کیے جانے چاہیے. کیونکہ جس حالت میں ان کی باڈی ملی ہے اس نے ہر شخص کے ہی دل کو دہلا کے رکھ دیا ہے، اور کہیں نہ کہیں یہ سوال اگین پیدا ہو گیا ہے کیا اکیلے رہنے والی خواتین اس ملک میں یا کراچی میں غیر محفوظ ہیں. اس سوال پر بھی میں دیکھ رہی ہوں کہ بہت زیادہ ڈیبیٹ چل رہی ہے. پھر کچھ لوگ یہ بھی کلیم کر رہے ہیں، اور انہیں مطلب رد عمل جو ہے لوگوں کا بڑا ملا جلا ہے. ابھی بھی بہت سے لوگ ہیں جو کہہ رہے ہیں کہ وہ غلط تھے، انہوں نے غلط راستہ چنا تھا، لیکن اب فیملی کی جانب سے انہیں ایکسیپٹ بھی کیا جا رہا ہے، اور وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جو والدین تھے وہ ناراض نہیں تھے، ہلکی پھلکی جو ہر گھر میں تنازعات ہو جاتے ہیں اس متعلق ہی ایشوز تھے. اور اب یہ بھی بات کی جا رہی ہے کہ شوبز میں جانے کی انہیں پرمیشن بھی تھی، اور اس بات کا اظہار انہوں نے اپنے پرانے انٹرویوز میں بھی کر رکھا ہے کہ ان کے والدین ان کو بہت زیادہ سپورٹ کر رہے ہوتے ہیں. تو میری بس ایک گزارش ہے کہ ان کی جو لوگ پکچرز پوسٹ کر رہے ہیں یا ان کی جو ریلز لگا رہے ہیں کوشش کریں کہ وہ زیادہ نہ لگائیں، کیونکہ ظاہر ہے وہ چیزیں گھر والوں کے سامنے بھی آتی ہیں تو اس سے ذرا معاملات خراب ہوتے ہیں. تو پرائیویسی کا ذرا خیال رکھیں. جس طرح سے ان کی ویڈیو آئی، ان کی جو ڈیڈ باڈی اس طرح سے گھر کے اندر پڑی ہوئی تھی، بڑا دل خراش وہ لمحہ ہے، اور بالکل بھی اسے آپ زیادہ دیر تک دیکھ نہیں سکتے ہیں. تو یقیناً بڑی دل خراش ان کی جو لائف کا خاتمہ ہوا ہے. آئی ایم شارٹ آف ورڈس لٹرلی، اور اللہ تعالیٰ ان کے آگے کے جو راستے ہیں معاملات ہیں اس میں آسانی فرمائے. ڈونٹ فرگیٹ ٹو لائک اینڈ سبسکرائب مائی چینل. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.